गलतियों की कलीसिया के नाम मुकद्दस पौलुस रसूल का खत है, उसका 5वां बाब है और उसकी आयत नंबर हम 16, 17, 18 आज खुदा के कलाम में से तिलावत करेंगे। गलतियों की कलीसिया के नाम मुकद्दस पौलुस रसूल का खत है, उसका 5 बाब और उसकी 16वीं, 17वीं और 18वीं आयत को खुदा के कलाम में से आज सुबह स्टडी करेंगे। लिखा है, मगर मैं ये कहता हूं कि रूह के मुआफिक चलो। किसके मुआफिक चलो? किसके मुआफिक चलो? रूह के मुआफिक चलो, तो जिस्म की ख्वाहिश को हरगिज पूरा ना करोगे। रूह के मुआफिक चलो तो तुम्हारे अंदर एक चीज के लिए नफरत पैदा हो जाएगी, और वो क्या है कि तुम जिस्म की ख्वाहिश को हरगिज पूरा ना करोगे। अब वजह क्या है? क्योंकि जिस्म रूह के खिलाफ ख्वाहिश करता है। वजह क्या है? कि रूह की और जिस्म की दोस्ती नहीं है। जिस्म रूह के मुखालिफ ख्वाहिशें हमारे अंदर पैदा करता है और रूह हमें इन ख्वाहिशों को छोड़ने, तर्क करने के लिए उभारता है। सो एक तरफ जिस्म है और एक तरफ रूह है, और रूह जिस्म के खिलाफ, और ये एक दूसरे के मुखालिफ हैं, ताकि जो तुम चाहते हो वो ना करो। क्यों रूह में चलना जरूरी है? ताकि तुम जो चाहते हो, जो तुम्हारी मर्जी है इंसान होते हुए, और अगर वो मर्जी रूह के मुखालिफ है तो तुम उन ख्वाहिशों को पूरा मत करो। और अगर तुम रूह की हिदायत से चलते हो तो शरीयत के मातहत नहीं, और अगर तुम रूह की हिदायत से चलते हो, उसकी रहनुमाई में चलते हो, तो तुम जिस्म के मुताहत नहीं रहे, शरीयत के मुताहत नहीं रहे। अब ये 14वीं आयत, 15वीं आयत को भी पढ़ लेते हैं, बड़ी इंटरेस्टिंग आयत। लिखा है, लेकिन अगर तुम एक दूसरे को काटते और फाड़ते, काटते और फाड़ते, काटते और फाड़ते, फाड़े खाते हो, तो खबरदार रहना कि एक दूसरे का सत्यानाश ना कर दो, मगर मैं ये कहता हूं कि रूह के मुआफिक चलो। ठीक है? सो रूह के मुआफिक चलने की जो हदायत हैं, यह मुकद्दस पौलुस रसूल ने क्यों दी हैं? क्योंकि इस कलीसिया में कुछ ऐसा जरूर हो रहा है जिससे ये एक दूसरे के मुखालिफ बने हुए हैं, और ना सिर्फ मुखालिफ बने हुए हैं, यहां तक इस कलीसिया की, इन ईमानदारों की रूहानी हालत बिगड़ गई है कि ये एक दूसरे को काटने और फाड़ने तक आ पहुंचे हैं। और जो लफ्ज काटना है या फाड़ना है, ये लैंग्वेज, ये जुबान अमूमी तौर पर जानवरों के लिए इस्तेमाल की जाती है। जानवर काटते हैं, जानवर अटैक करते हैं दूसरे जानवरों पर या दूसरे इंसानों पर, ताकि वो उन्हें क्या करें? काटें और फाड़ें, राइट? डिस्ट्रॉय कर दें, मुकम्मल तबाह कर दें। सो ईमानदारों की रूहानी हालत का लेवल ये है कि इस कदर वो डाउन है, इस कदर वो नीचे है, इस कदर उसमें गिरावट है कि वो रूहानी इंसान ही नहीं रहे, बल्कि उनकी रूहानी हालत को मुकद्दस पौलुस ने पिक्चराइज किया है, उसकी तस्वीर कशी की है जानवरों जैसी हालत से। और ये कब होता है मुकद्दस पौलुस के मुताबिक? जब लोग रूहुल कुद्दस की रहनुमाई में चलना सीखते नहीं। पेंतिकोस्त के रोज, जैसे हमने पिछले इतवारों में भी देखा है कि पेंतिकोस्त के दिन खुदा का रूह कलीसिया पर नाजिल हुआ है, और ये जो खुदा का रूह है, ये सिर्फ गैर जुबानें बोलने के लिए ही सिर्फ नहीं दिया गया, या मोर्जे करने के लिए सिर्फ नहीं दिया गया, या और काम जो इंसान को अच्छे लगते हैं, शिफाओं के लिए सिर्फ दिया नहीं गया। इसका मकसद ये है कि एक ईमानदार मुसलसल इसकी हजूरी, इसकी मामूरी और इसके असर के
زیر رہے, اس کے تابعداری میں رہے, اس کے انفلوئنس میں رہے. اور پاک روح کوئی ایک ایسا خیال نہیں ہے کہ جیسے اس کے لیے خیال کیا جا سکتا جیسے کوئی ذہن میں چلنے والا خیال ہو. پاک روح ہم یہ جانتے ہیں بائبل مقدس میں سے کہ وہ شخص ہے. جیسے ایک انسان ہے, اس کی مرضی ہے, اسی طریقے سے وہ ایک شخص ہے. اور جب وہ ایمانداروں کو دیا گیا ہے تو اس کا مطلب ہے وہ آپ کے ساتھ ساتھ ہے. اور اگر آپ اس کی نہیں سنیں گے وہ رنجیدہ ہو جائے گا, اور اگر آپ اس کی نہیں سنیں گے وہ ناراض ہو جائے گا. اور وہ دیا اس لیے گیا ہے تاکہ آپ اور میں مسیح کی مانند بن سکیں. اور مسیح کی مانند بننے کے لیے ضروری ہے کہ ہم پاک روح کو موقع دیں کہ جو کچھ ہمارا جسم خواہش کرتا ہے, انسانی خواہشات ہیں, انسانی رویہ ہے, ہم اسے پورا نہ کر پائیں بلکہ روح القدس کی معموری سے اس رویے کو اس طریقے سے تبدیل ہونے کا موقع دیں کہ پھر ہم پر پاک روح کی مرضی کا تسلط ہو, ہم پاک روح کی مرضی کے تابع رہیں اور وہ ہمیں چلائے. ایک بات یاد رکھیے گا, پاک روح کسی کو کھینچتا نہیں ہے, وہ صرف رہنمائی کرتا ہے. ٹھیک ہے, تصویر یہ ہے کہ ایک شخص آنا نہیں چاہتا, رائٹ, ایک شخص آنا نہیں چاہتا اور پاک روح ایسا نہیں کرے گا کہ جو شخص آنا نہیں چاہتا وہ اسے کالر سے کھینچے یا بیلٹ تو کھینچے. پاک روح گھسیٹتا نہیں ہے. دوسرے لفظوں میں وہ تو ایک ایسا شخص ہے جو آپ اس کی اگر رہنمائی میں چلنا چاہیں گے تو وہ آپ کے ساتھ ساتھ چلے گا, ایک شخص کی طرح اگر آپ اسے موقع دیں گے تو. یہاں پر مقدس پالوس نے پاک روح کا اور جسم کی خواہشوں کا ایک تضاد پیش کیا ہے. اور اس سے ہمیں پہلی حقیقت یہ پتہ چلتی ہے کہ آپ اور میں ایماندار ہوتے ہوئے ہم مسلسل ایک جنگ میں ہیں, ایک جنگ جو ہمیں جسم کی خواہشیں ایک طرف گھسیٹنے کی کوشش کر رہی ہیں اور پاک روح ہماری رہنمائی کرنے کی کوشش کر رہا ہے. یہ جنگ ہر وقت 24 گھنٹے انسان اس جنگ میں لگا ہوا ہے یا مبتلا ہے. اور اکثر اوقات ہم اسے روحانی جنگ بھی کہتے ہیں, روح کی جنگ, ایک ایسی جنگ جس میں روح کچھ خواہش کرتا ہے اور ہمارا جسم, ہمارا انسانی رویہ, ہماری انسانی سوچ کچھ جو ہے وہ خواہش کرتی ہے. یہاں پر ایک چیز جسے میں چاہتا ہوں کہ کلیئر ہو جائے کہ پاک روح کی معموری میں چلنے سے کیا مراد ہے, وہ یہ ہے, یا جسم کی خواہشوں کو پورا کرنے سے کیا مراد ہے. ان دونوں کو پہلے سمجھنا ضروری ہے, پھر ہم دیکھیں گے کہ یہ کیوں ایک دوسرے کے مخالف ہیں. جب مقدس پالوس رسول یہ لکھتا ہے کہ انسان یا ایک ایماندار جسم کی خواہشوں کی طرف کھنچتا ہے تو اس سے مراد یہ ہے پرانی انسانیت جو آدم کی ہے. جب آپ نے اور میں نے توبہ کر لیا ہے تو اصل میں ہم نے اپنے آپ کو مسیح کی تابعداری میں روح القدس کے وسیلہ سے چلنے کا فیصلہ کیا ہے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جب تک ہم اس زمینی سفر میں ہیں وہ پرانی انسانیت بھی جو آدم کی ہے, اور آدم کی جو پرانی انسانیت ہے اس میں کیا ہے, گناہ ہے. اور اس گناہ کا اثر کیا نظر آیا؟ پہلا میں اثر کیا نظر آیا کہ خدا نے انہیں باغ عدن سے نکال دیا. دوسرا اثر اور ایک دوسرے پر الزام تراشی لگ رہی ہے. پھر کیا ہمیں نظر آتا ہے کہ قائن نے ہابل کو مار دیا. پھر ہم جب بائبل مقدس کو سٹڈی کرتے ہیں تو گناہ کے گمبھیر نتائج جو صرف اور صرف خدا سے دوری اور علیحدگی کے ہیں وہ ہمیں نظر آتے ہیں. انسان کا تعلق نہ صرف خدا سے بلکہ دوسرے انسانوں کے ساتھ بھی متاثر ہوا ہے. نہ صرف دوسرے انسانوں کے ساتھ متاثر ہوا ہے بلکہ اس زمین, اس ہمارا جو انوائرمنٹ ہے اس کے ساتھ بھی اس کا جو تعلق ہے وہ متاثر ہوا ہے. مقدس پالوس یہ کہنا چاہتا ہے کہ جب تک ہم اپنے زمینی سفر میں ہیں ہم اس کی آزمائش میں رہیں گے. اسی لیے تو لوگ توبہ کر کے بھی سگریٹ نہیں چھوڑتے یا غیبت گوئی نہیں چھوڑتے یا پرانی عادتیں جو ان میں پہلے سے
इंस्टॉल होती हैं, बरी होती हैं। ये एक जंग है, हमें इन्हें अरादतन पाक रूह की मामूरी की ताबेदारी में देते हुए इन पर गलबा पाना है। ये ऑटोमेटिक नहीं होगा, राइट? या ऐसे नहीं है कि एक शख्स ने तौबा किया तो वो जैसे उसकी कोई चिप बदल दी है कि पहले उसमें एक ऐसी चिप लगी हुई थी जो गुनाह करती है, लेकिन अब एक ऐसी चिप लग गई है जो रास्तबाजी करेगी। नो, खुदा ने आपको और मुझे मेरी मर्जी पर छोड़ रखा है। वो चाहता है कि हम अपनी मर्जी से, पाक रूह की मर्जी के ताबे रह कर जिंदगी बसर करना सीखें। और इसमें एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है? पहले जिस्म के मुताबिक चलना क्या है, ये हमने सीखा कि जिस्म के मुताबिक यहां पर चलने से मुराद ये है कि वो सब चीजों की ख्वाहिश करना जो पुरानी इंसानियत, गुनाह बरी इंसानियत, या एक ऐसा इंसान, एक ऐसा रवैया करता है जो मसीह यीशु की सलीब से वाकिफ। मसला ये है कि ये चर्च ईमानदार है, ये चर्च मसीह को भी जानते हैं, लेकिन आदतां पुरानियां ही नहीं, जिंदगी पुरानी है। और ना सिर्फ ये है कि वो उनका रूहानी लेवल को किस तरीके से पेश कर रहा है कि तुम्हारी जो इस वक्त हालत है वो जानवरों जैसी हालत है उसमें, और तुम्हारी जानवरों की और तुम्हारी जो रूहानी हालत है इसमें कोई ज्यादा फर्क नहीं है। क्योंकि अगर तुम रूहानी होते तो ऐसे काम ना करते, लेकिन अगर तुम जिस्मानी काम कर रहे हो तो फिर तुम्हें यह सीखने की जरूरत है कि हमें जिस्म के मुताबिक नहीं बल्कि रूह के मुआफिक या रूह में चलने की जरूरत है। और रूह में चलने से यहां पर मुराद ये है कि पाक रूह को मौका दे देना कि वो आपकी जिंदगी को कंट्रोल करे हर वक्त, ठीक है, हर जगह पर, हर मौके पर। पाक रूह आपके जहन को, पाक रूह आपकी गुफ्तगू को, पाक रूह आपके रवैये को, पाक रूह आपकी आदतों को, आपके सोचने के तरीके को कंट्रोल करता है। जो जंग है लगी हुई, इस पर हम गलबा कब पा सकते हैं? जब हम पाक रूह को मौका देंगे। क्या कहता है? और अगर तुम रूह की हदायत से या रूह की मर्जी के मुताबिक चलो तो फिर तुम जिस्मानी कामों से आजाद हो सकते हो, शरीयत के फिर तुम मातहत ना रहोगे। फिर वो आगे पूरी लिस्ट देता है कि असल में जिस्म की ख्वाहिशों से क्या मुराद है। पहले वो जिस्म के बारे में बताएगा, फिर वो रूह के बारे में बताएगा। 19वें आयत में लिखा है, अब जिस्म के काम तो जाहिर है, यानी कि अगर जो कुछ कामों की ये लिस्ट अब मुकद्दस पौलुस देने लगा है, वो कहता है अगर तुम किसी ईमानदार में ये काम देखते हो तो तुम्हें बड़ी आसानी से पता चल जाएगा कि ये रूहुल कुद्दस की मामूरी में नहीं चलता। शायद गैर जुबाने तो बोल लेता है लेकिन पाक रूह की मामूरी के असर में नहीं है। शायद दुआ तो कर लेता है लेकिन पाक रूह की मामूरी के असर में नहीं है। ये शख्स अभी भी नापाकी में है या अभी भी जिस्म की ख्वाहिशों को पूरा करता है। और वो क्या है? अब जिस्म के काम तो जाहिर हैं, यानी हराम कारी, यानी हराम कारी, नापाकी, शहवत परस्ती, बुत परस्ती, जादूगिरी, अदावतें, झगड़ा, हसद, गुस्सा, तफरीके, जुदाइयां, बिदतें, बोग्स, नशाबाजी, नाच रंग और इनकी मानिंद। ठीक है, उसने लिस्ट बहुत लंबी है, उसने मेन चीजें बता दी हैं। ठीक है, इसका मतलब यह है, अक्सर लोगों का सवाल होता है किथे लिखा है सिगरेट पीना, मना पान खाना, तो वो पौल कहता है मुकद्दस के और इनकी मानिंद, ये सारी चीजें जिस्म की ख्वाहिशें हैं। ठीक है, और वो एक लंबी लिस्ट दे रहा है और इस लिस्ट में गौर कीजिएगा, पहले जो चंद काम है ये आपके अपने बदन के खिलाफ हैं, राइट? हरामकारी, नापाकी और शहवत परस्ती, ये आपके बदन के खिलाफ गुनाह आप कर रहे हैं। ठीक है, नापाकी से, हरामकारी से क्या मुराद है? ऐसे दो लोग जो शायद शादी के बंधन में बंधे हुए हैं या से शादीशुदा नहीं भी हैं, लेकिन वो हर तरह के जिनसी मामलात में इन्वॉल्व हैं, शादियों में बेवफाई है, या अगर शादीशुदा नहीं भी हैं
تو بھی وہ اپنے جسم کو کیا کر رہے ہیں؟ بے حرمت کر رہے ہیں، ڈس ریسپیکٹ کر رہے ہیں. سو پہلے چند ایک کام کس کے خلاف گناہ ہے؟ اپنے بدن کے اگینسٹ. پھر خدا کے خلاف ہے بت پرستی، جادوگری. رائٹ، بت پرستی سے کیا مراد ہے؟ جب ہم کسی چیز کو خدا کے برابر سمجھ لیتے ہیں، خدا کے برابر جان لیتے ہیں، یا خدا کی جگہ دے دیتے ہیں، وہ بت پرستی ہے. ایمان کے علاوہ، خدا پر ایمان ہونے کے علاوہ، مسیح کی صلیب پر ایمان اور فخر ہونے کے علاوہ جب آپ دوسری چیزوں پر تکیہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو یہ بت پرستی ہے، توہم پرستی. ایسی باتوں پر ایمان جن کا مسیح سے کوئی تعلق نہیں ہے، یہ خدا کے خلاف گناہ ہے. بہت سے ایماندار بھی جان بوجھ کر اور کبھی کبھی دانستہ طور پر وہ ایسی حرکات کر جاتے ہیں. رائٹ، اور یہ ہمیں سیکھنے کی ضرورت ہے. 1000 دفعہ میں بتا چکا ہوں، اب بھی بتاؤں گا. اگر ہم مسیح کے ہیں اور مسیح یسوع میں ہے تو پھر آپ چاہے کہیں پر بھی ہوں، آپ کہیں پر بھی چلے جائیں، آپ کا نام کچھ بھی کیوں نہ ہو، آپ مسیح یسوع میں ہیں. کوئی دنیا کی قوت اور طاقت آپ پر تب تک اثر انداز نہیں ہو سکتی جب تک آپ صلیب کو سامنے رکھیں گے اور روح کی معموری کو موقع دیں گے کہ وہ آپ اس سے بھرتے چلے جائیں. پھر غور سے دیکھیے گا، پھر نہ صرف خدا کے خلاف گناہ ہے، پھر جسم کی خواہشیں نہ صرف آپ کے اپنے جسم کے خلاف گناہ کرواتی ہیں، نہ صرف خدا کے خلاف گناہ کرواتی ہیں، پھر تیسرے نمبر پر دوسروں کے خلاف گناہ، عداوتیں. رائٹ، جھگڑا، حسد، غصہ، تفریق کرنا، ڈویژن، جدائیاں، بدعتیں. اور بدعت یہاں سے کیا مراد ہے؟ غلط تعلیمات. ٹھیک جو بائبل کی تعلیم ہے اس سے منحرف ہو جانا، اپنی سوچ کو کلام خدا کی تعلیم میں لے کر آنے کی کوشش کرنا. کوئی نہیں، او بھی اللہ دا ہی بندہ ہے، او بھی فلانا ہی ہے، او بھی بڑا نیک ہے، او بھی جادوگر ہے. رائٹ، وہ خدا کا کوئی نیک بندہ نہیں ہے، جادوگر ہے وہ شخص. صرف اور صرف مسیح آپ کی اور میری امید ہے. بدعت میں اور بھی چیزیں آ سکتی ہیں جن کا میں ذکر ابھی، بغض، نشہ بازی، ناچ رنگ اور ان کی مانند اور مقدس پالوس رسول اوپر پتہ کیا کہتا ہے؟ مسیح نے تمہیں آزاد کیا ہے، اپنی آزادی کا بے جا استعمال کرنے کی کوشش نہ کرو. آج میں دیکھتا ہوں ایماندار اپنی آزادی کا ناجائز فائدہ اٹھاتے ہیں، اپنے آپ کو اس طریقے سے ڈسپلے کرتے ہیں سوشل میڈیا پر. خاص طور پر آپ میں سے اب میرا خیال ہے ہر کوئی شخص ٹک ٹاک، خاص طور پہ فیس بک تو شاید نہیں، لیکن ٹک ٹاک اور یوٹیوب تو بہت زیادہ لوگ استعمال کرتے ہیں. آپ دیکھیں گے ایماندار ہیں، میں حیران ہوں، اور وہ نمود و نمائش کی اپنے مٹیریلسٹ، مادی جو ان کی برکات ہیں ان کو لے کر کیا ہے. میں پاسبانوں سے بھی حیران ہوں، اتنا پروٹوکول دکھاتے ہیں، 50 بندے ادھر ہے ادھر. یہ مسیح، یہ صرف دکھاوا ہے. رائٹ، آپ کے پاس یہ سب کچھ ہونا اچھی بات ہے، لیکن جب آپ دوسروں کو دکھا کر امپریس کرنے کی کوشش کر رہے ہیں یا یہ بتانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ میں پاورفل ہوں، تو آپ پاورفل نہیں ہیں. یہ مسیح کی بات نہیں ہے. ٹھیک ہے، شاید انہیں بعض اوقات انڈرسٹینڈ نہیں کر پاتا، بعض اوقات انسان کو پتہ نہیں چل پاتا کہ وہ کیسے یہ چیزیں انہیں مسیح کی غلط تصویر پیش کرنے پر کر رہے ہیں وہ اپنے رویے سے، لیکن انہیں آئیڈیا نہیں ہوتا. آپ کے پاس برکات ہیں، گڈ، آپ انہیں دوسروں کو دیکھیں پریشان. ہمارے ملک میں کتنی غربت ہے، کلیسیائیں، لوگوں کے پاس وسائل نہیں ہیں، لیکن اگر رہنما کچھ ایسا کرتا ہے یا لوگ بھی اگر کرتے ہیں تو یہ ہمیں ان چیزوں سے باز رہنے کی ضرورت ہے. اگر آپ کے پاس قوت ہے کسی کام کو کرنے کی، اگر آپ کے پاس سب کچھ ہے اور آپ ویڈیو بنا کر ٹک ٹاک ادھر ادھر بھی چڑھا سکتے ہیں، اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے کہ آپ کو وہ کام کرنے کی ضرورت ہے. یہ صرف اور صرف سیلف ڈسپلے ہے، خود کی نمائش ہے، اور اس سے کلیسیا
तरक्की नहीं करते, इससे मसीह को जलाल नहीं मिलता। हमें इब्तदाई कलीसिया से सीखने की जरूरत है। हम इन सारी बरकत के लिए खुदा का शुक्र अदा करते हैं, अच्छी जिंदगी के लिए खुदा का शुक्र अदा करते हैं, इज्जत और हर एक जो ऑनर और रिस्पेक्ट जो खुदा ने आपको दी है, दैट्स गुड। लेकिन आप इसे इस्तेमाल कैसे कर रहे हैं? दूसरों को लेट डाउन करने के लिए, दूसरों को नीचा दिखाने के लिए कर रहे हैं, तो फिर ये मसीह का रवैया नहीं है। गौर से सुनिएगा। तो ये सारी बातें उसने क्या की हैं? ये जिस्म की बातें हैं। नशा करना, तफरीक के, ये सब कुछ जिस्म है। और अगर आप और मैं गौर करें तो हम में से हर एक शख्स हर रोज किसी ना किसी तरीके से इस जंग में रहता है। लेकिन मुकद्दस पौलुस कहता है हमें किस में चलने की जरूरत है? रूह में। और रूह में जो शख्स चलता है, अब उसकी भी निशानी उसने बता दी है कि कौन सा शख्स रूह की मामूरी और उसकी हजूरी के असर में है, उसका निशान भी उसने हमें बताया है। क्या है? मगर रूह का फल मोहब्बत, खुशी, इत्मीनान, तहम्मुल, मेहरबानी, नेकी, ईमानदारी, हिल्म, परहेजगारी है। यह रूह का फल है। यानी कि जब रूहुल कुद्दस आप पर काबिज होता है, आप और मैं उसकी हुजूरी की ताबेदारी में चलना सीखते हैं और उसको मौका देते हैं, तो फिर ये चीजें फल के तौर पर हमारी जिंदगी में नजर आना शुरू होती हैं, जिसका आगाज वो किससे करता है? मोहब्बत का किससे करता है? और फिर मोहब्बत का इजहार 8 मुख्तलिफ तरीकों से वो करता है कि मोहब्बत का इजहार मुख्तलिफ 8 तरीकों से होता है, जिसमें खुशी शामिल है, इत्मीनान। और ये वो खुशी नहीं जो दुनिया देती है, ये वो खुशी है जो आपके अंदर रूहुल कुद्दस की वजह से जन्म लेती है। और इसका ताल्लुक दुनियावी तरक्की से या इन सारी बातों से नहीं है। ये जो इत्मीनान है, ये आप में और मुझ में जन्म लेता है इस बात से कि हम खुदा के लोग हैं और उसने हमें अब्दी जिंदगी दी है, हमेशा की जिंदगी दी है। तहम्मुल, आज तहम्मुल की इंतहाई कमी है लोगों में, ईमानदारों में, नई नस्ल में पेशेंस। और इसकी वजह क्या है कि हर एक